अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। रेती बोली पिलर नंबर 36 के पास PVNR एक्सप्रेस वे पर एक कार उलट गई। बताया गया है कि यह गाड़ी शमशाबाद से मेहंदीपट्टनम की तरफ जा रही थी कि यह हादसा पेश आया। इस हादसे के बाद सड़क पर जबरदस्त ट्रैफिक जाम हो गया। इत्तला मिलते ही ट्रैफिक पुलिस ने जाए हादसे पर पहुंचकर कार को रास्ते से हटाकर ट्रैफिक को बहाल किया। इस वाक़े में कार को शदीद नुकसान पहुंचा, जबकि इसी के जख्मी होने की अभी तक कोई इत्तला नहीं है। हैदराबाद के कोठी सरकारी अस्पताल से एक हामिला खातून अचानक लापता हो गई। बताया जाता है कि पुलिस इंस्पेक्टर नरसम्मा के मुताबिक रंगारेड्डी जिले के मंचाल मंडल कागज घाट गाँव की रहने वाली 25 साल स्वप्ना अपने शोहर शिव कुमार और मां परीक्षा के साथ मंगल के रोज जजगी के लिए कोठी रजगी खाना पहुंची थी और हॉस्पिटल में किसी मसले पर उसके शोहर से झगड़ा हो गया। उसके बाद अचानक वो लापता हो गई। बताया गया है कि खातून को 24 घंटों के अंदर डिलीवरी मुतवक्की थी। अस्पताल के CCTV कैमरे में स्वप्ना को अस्पताल से बाहर जाते हुए देखा गया, लेकिन बाहर इसका कोई पता नहीं चला। घर वालों ने हॉस्पिटल और कोठी के इलाके में तलाश किया, लेकिन कोई सुराग नहीं मिला, जिसके बाद पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करते हुए गुमशुदा खातून की शुरू कर दी तलाश। एक साथ 23 स्कूली तलबा को ले जाने वाले ऑटो को पुलिस ने कर लिया जब्त। तफसीलात के मुताबिक तेलंगाना के जिले नागर कर्नूल में पेश आए इस वाक़े की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। इस ऑटो में 8 या 10 बच्चों को नहीं बल्कि 23 बच्चों को बिठाकर स्कूल से घर ले जाया जा रहा था। इस ऑटो को देखकर तलबा के तहफ्फुज़ को यकीनी बनाने के लिए नागर कर्नूल ट्रैफिक पुलिस ने श्री राम रोड पर उस ऑटो को रोककर जब गिनती की तो उसमें 23 बच्चे पाए गए। इस पर ट्रैफिक पुलिस अहदेदार हैरतज़दा हो गए। इस मौके पर पुलिस ने कहा कि सिर्फ 5 बच्चों को ऑटो में ले जाने की गुंजाइश है, ताहम कवायद की खिलाफ वर्जी करते हुए उन बच्चों की जिंदगी को खतरे में डालकर जायद बच्चों को घरों से स्कूल और फिर स्कूल से घर ले जाया जा रहा है। ये बच्चे एक ही स्कूल के हैं। बादशाह पुलिस ने वालिदैन और असातिज़ा को तलब करते हुए उनकी काउंसलिंग की और मशवरा दिया कि आइंदा इस तरह की लापरवाही न की जाए। ट्रैफिक पुलिस ने कवायद की खिलाफ वर्जी पर सख्त कार्रवाई का ऑटो ड्राइवर को इंतबाह दिया। संगारेड्डी कलेक्ट्रेट के मीटिंग हॉल में बैनुल-अक़वामी यौम बुजुर्गान की तक़ारीब का इनेकाद किया गया, जिसमें ज़िला कलेक्टर P प्रबनिया ने बहैसियत मेहमान खुसूसी शिरकत की। कलेक्टर प्रबनिया ने शमा रोशन करके प्रोग्राम का बाज़ाब्ता आगाज़ किया। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा है कि बुजुर्ग हमारे मुआशरे का अजीम सरमाया है। उनका तजुर्बा और रहनुमाई आने वाली नस्लों की तामीर में मशाल राह का काम करती है। उन्होंने मुताल्लिक़ा महकमों के अहदेदारान और तंजीमों के नुमाइंदों को हिदायत दी है कि बुजुर्ग शहरियों की फलाह बहबूद के लिए हुकूमत की जानिब से नाफिज करदा क़वानीन और इक़दामात से अवाम में मुकम्मल आगाही पैदा की जाए। सिंगरेनी मुलाजिमीन के मसाइल का हल मुतालबा करते हुए तेलंगाना जागृति ने आज सिंगरेनी भवन का मुहाशरा किया। तेलंगाना जागृति की सदर की कविता की क़ियादत में तंजीम के कारकुनों और HMS कायदीन ने एहतजाज में हिस्सा लिया। पुलिस ने मुहाशरा खत्म कराने की हिदायत देते हुए कविता समेत मुताबिक कायदीन को हिरासत में ले लिया। बादशाह उन्हें नामपल्ली पुलिस स्टेशन में मुंतकिल कर दिया गया। हल्का असेंबली जुबलीहिल्स के हाल ही में मुनक़िद हुए ज़िमनी इंतखाबात में जुवाड़ी नरसिंह राव इंचार्ज हल्का असेंबली कोटला को जो जिम्मेदारी दी गई थी, उस जिम्मेदारी को कामयाबी के साथ निभाते हुए कांग्रेस उम्मीदवार नवीन यादव की कामयाबी में अहम रोल अदा करते हुए पहली मरतबा हल्का असेंबली कोटला आमद पर कांग्रेस पार्टी कायदीन, कारकुनों, कांग्रेस पार्टी हामियों ने उनकी बकसरत गुलपोशी करते हुए तहनीत पेश। इस प्रोग्राम में नायब सदर कांग्रेस पार्टी नईम, सदर कांग्रेस पार्टी मेटपल्ली मंडल अंजी रेड्डी, ए रंगारेड्डी, राम प्रसाद, करुणाकर राव और दीगर कांग्रेस पार्टी कायदीन ने शिरकत की। सैयद अजमतुल्लाह हुसैनी सदरनशीन वक्फ बोर्ड रियासत जो आज निर्मल के दौरे पर आए थे, मुकामी दफ्तर सियासत पहुंचकर सैयद जलील अजहर, सीनियर सहाफ़ी और स्टाफ रिपोर्टर रोज़नामा सियासत से मुलाकात करते हुए 11 नवंबर को रविंद्र भारती थिएटर में रियासती वज़ीर अक़लियत बहबूद के हाथों सैयद जलील अजहर को महबूब हुसैन जिगर अवार्ड हासिल होने पर उन्होंने सैयद जलील अजहर की शारपोशी करते हुए तहनीत पेश की और मुबारकबाद दी। इस मौके पर कांग्रेस कायदीन की बड़ी तादाद दफ्तर सियासत पर मौजूद थी, जिनमें काबिल जिक्र मोहम्मद अनीस अहमद खान, मोहम्मद दीशान अली, मोहम्मद जायद अली एनआरआई, अलमास खान, रियासती जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद सज्जाद हुसैन, मोहम्मद समीर और दीगर मौजूद थे।
آج آنجہانی اندرا گاندھی کی پیدائش کے اعزاز میں کتلا پور منڈل کانگریس پارٹی نے اندرا گاندھی کی تصویر پر پھول چڑھاتے ہوئے مٹھائیاں تقسیم کر کے سالگرہ کی تقریب کا اہتمام کیا۔ اس پروگرام میں منڈل کانگریس صدر کے ناگراج، بلاک کانگریس صدر ایم ڈی عظیم اور مارکیٹ کمیٹی کے چیئرمین پی نارائن ریڈی نے خطاب کیا۔ آنجہانی اندرا گاندھی دنیا میں آئرن لیڈی کے نام سے جانی جانے والی واحد لیڈر ہے۔ اب جب ہم بیرون ملک جا کر خلیجی ممالک کے ساتھ معاہدوں پر دستخط کرتے ہیں تو اندرا گاندھی نے بے زمینوں اور غریبوں کے لیے زمین کی تقسیم میں اصلاحات کی ہیں۔ غریب اور پسماندہ کو روٹی، کپڑا، مکان کے لیے سب سے آگے تھی اور آج بھی غریبوں کے دلوں میں اپنا مقام قیام کر چکی ہے۔ اس پروگرام میں کانگریس لیڈر اور کارکنوں نے یوم پیدائش کے پروگرام میں شرکت کی۔ ضلع کے بیاس آباد کے کاغذ نگر میں آج ایم ایل سی دونڈے وتھل نے اپنے ہمراہ سابق میونسپل چیئرمین شیخ دستگیر، کانگریس پارٹی یوتھ صدر یوسف خان اور کانگریس پارٹی قائدین کے ساتھ مل کر ایم ایل سی دونڈے وتھل نے مسائق اور ضرورت مندوں کو علاج کے لیے وزیر اعلیٰ ریلیف فنڈ چیکس کی تقسیم کیے۔ سب کلکٹر بودھن وکاس مہتو نے بودھن کے واٹر فلٹر بیڈ کا دورہ کیا، جہاں جاری مرمتی کاموں کا انہوں نے جائزہ لیا اور ساتھ ہی میونسپل انجینئر سے فلٹر کے تبدیل کے کاموں کو سرعت کے ساتھ انجام دینے کی ہدایت دی اور سب کلکٹر نے واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کا دورہ کیا اور پرانے واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کا بھی معائنہ کیا اور انجینئرز کو حسب ضرورت وقتاً فوقتاً جائزہ لینے اور مکمل پلانٹ کو بحال کرنے کے لیے مؤثر تجاویز پیش کرنے کی ہدایت دی۔ قبل ازیں سب کلکٹر نے بلدی حلقے نمبر 32 میں واقع بستی دواخانے میں جاری مرمتی کاموں کا مشاہدہ کیا اور دواخانے میں جاری مرمتی کاموں کو فوری مکمل کرنے کی عہدیداروں کو ہدایت دی۔ سید عظمت اللہ حسینی صدر نشین وقف بورڈ ریاست تلنگانہ آج نرمل میں امید پورٹل شعور بیداری اجلاس میں شرکت کی۔ بعد مقامی دفتر سیاست نرمل پہنچے۔ ان کی پہلی مرتبہ آمد پر سید جلیل اظہر اسٹاف رپورٹر روزنامہ سیاست نے انہیں شال پوشی کرتے ہوئے تہنیت پیش کی۔ اس موقع پر کانگریس قائدین کی بڑی تعداد موجود تھی، جن میں قابل ذکر محمد انیس احمد خان، محمد زاہد علی این آر آئی، محمد دیشان علی، الحاج عبدالرحمان مالک مدینہ ہوٹل، ایم اے متین، کانگریس قائد الماس خان، ریاستی جنرل سیکرٹری کانگریس محمد سجاد حسین، محمد سردار، محمد الطاف احمد جعفر اور کانگریسی قائدین کی بڑی تعداد شریک تھی۔ سید عظمت اللہ حسینی صدر نشین وقف بورڈ ریاست تلنگانہ کا نرمل کے مقامی دفتر سیاست پر پہلی مرتبہ آمد کے سلسلے میں ان کا شاندار استقبال کیا گیا۔ سید اسماعیل ناصر ڈویژن رپورٹر روزنامہ سیاست نے ان کا خیر مقدم کیا۔ ضلع کے بیاس آباد کے کانگریس پارٹی سینئر قائد و کانگریس پارٹی اسٹیٹ جنرل سیکرٹری اقلیتی عبدالشکیل نے آج اپنے ہمراہ بجور منڈل کانگریس پارٹی بلاک صدر وردھن، سابق سرپنچ گوڑم محمد خورشید علی کے علاوہ کانگریس پارٹی قائدین کے ساتھ مل کر گاندھی بھون حیدرآباد میں آج سابق وزیر اعظم و آنجہانی اندرا گاندھی کی یوم پیدائش کے موقع پر اندرا گاندھی کے پورٹریٹ کو پھول مالا چڑھاتے ہوئے زبردست خراج عقیدت پیش کیا۔ بعد کانگریس پارٹی کی جانب سے نومنتخب ریاست تلنگانہ کانگریس پارٹی انچارج و اے آئی سی سی سیکرٹری سچن ساوت کی گاندھی بھون میں پہلی مرتبہ آمد پر کانگریس پارٹی اسٹیٹ جنرل سیکرٹری اقلیتی عبدالشکیل نے اے آئی سی سی سیکرٹری اور ریاست تلنگانہ انچارج سچن ساونت کو شال پوشی و تہنیت پیش کرتے ہوئے گاندھی بھون کو پہلی مرتبہ آمد پر استقبال کیا۔ ایل آر ڈی مسلم ویلفیئر کمیٹی صدر شیخ غیاث الدین نے کمیٹی ذمہ داران سید میر، محمد مکرم علی، احمد پاشا، محمد لیاقت علی، محمد یونس، محمد صادق کے ساتھ مل کر رکن اسمبلی مدن موہن سے ملاقات کر کے مسلم ویلفیئر کمیٹی کے سالانہ کیلنڈر کی رسم اجرا انجام دیتے ہوئے رکن اسمبلی کو شال پوشی کرتے ہوئے تہنیت پیش کی۔ نشہ مکت بھارت ابھیان کے 5ویں سالانہ پروگرام کے تحت نظام آباد ضلع کے تمام اسکولوں اور کالجوں میں منشیات کے استعمال کے خلاف حلف برداری کروائی گئی۔ اشوڑیا جونیئر کالج میں مرکزی اجلاس کے بعد امبیڈکر چوراہے تک شعور بیداری ریلی نکالی گئی۔ ضلع وومن اینڈ چلڈرن ویلفیئر آفیسر رسول بی نے بتایا ہے کہ سال 2025 کے لیے منشیات کے استعمال اور اسمگلنگ کی روک تھام کو لے کر پولیس، آبکاری، نارکوٹکس اور دیگر محکمے پر مشتمل ضلع سطحی کمیٹی قائم کی گئی ہے۔ ہر گاؤں اور اسکول میں پروٹیکشن کمیٹیاں بھی تشکیل دی جا رہی ہے۔ بانسواڑہ مدینہ مسجد میں نعتیہ مشاعرہ جمعیت علماء کی جانب سے منعقد کیا گیا تھا، جس میں ہندوستان کے مشہور و معروف نعت خواں قاری احسان محسن صاحب نے شرکت کی۔ اس کے علاوہ نظام آباد ضلع کے بھی نعت خواں اس پروگرام میں شرکت کیے۔ شہر کے علاوہ اطراف و اکناف سے عوام نے اس نعتیہ مشاعرے میں شرکت کی اور موقع پر ضلع نظام آباد کے نومنتخبہ جمعیت علماء کے ضلع صدر سمیع اللہ قاسمی نے کہا کہ آج معاشرے میں کئی ایک برائیاں جنم لے رہی ہے اور خاص کر معاشرے کا نوجوان بری عادتوں میں مبتلا ہوتے جا رہا ہے اور ہم ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل پیرا ہوئے جائے، اسی میں ہماری
ہماری دنیا و آخرت میں کامیابی حاصل ہوگی۔ سمیع اللہ قاسمی نے مسلمانوں پر زور دیا ہے کہ علماء و حفاظ کی قدر کریں، کیونکہ یہ قوم کے رہبر ہیں اور قوم کو راہ راست پر لانے کا کام کرتے ہیں۔ اس موقع پر ضلع کامرڈی کے جمعیت علماء صدر مولانا رقیب صاحب، نصیر الدین افضل اور حافظ عبد الوہاب صاحب، میر نسیم الدین اور عوام کی کثیر تعداد موجود تھی۔ ضلع ریڈیو اسمبلی مدن موہن راؤ نے منڈل ناگی ریڈی پیٹ سے تعلق رکھنے والے غریب مستحق 65 خاندانوں کو منظور کیے گئے شادی مبارک و کلیان لکشمی کے امدادی رقم چیک سے تقسیم کیے۔ انہوں نے اس موقع پر کہا کہ ریاستی حکومت کی فلاحی اسکیمات ہر غریب تک پہنچائی جا رہی ہے اور حکومت کی ہر اسکیم منفرد ہونے کے ساتھ ساتھ عوام کے لیے راحت ہے۔ رکن اسمبلی مدن موہن راؤ نے ہر مستحق کو حکومت کی فلاحی اسکیمات سے 100% استفادہ کرنے کا مشورہ دیا۔ اس موقع پر LRD RDO پارتا سنہا ریڈی، تحصیلدار، کانگریس پارٹی قائدین و مستحقین موجود تھے۔ ضلع کامرڈی مسخر پٹلا منڈل میں ہندوستان کی پہلی خاتون وزیر اعظم جہانی اندرا گاندھی کی پیدائش منائی گئی۔ کانگریس پارٹی قائدین نے اندرا گاندھی کے مجسمے پر پھول مالا چڑھاتے ہوئے بھرپور خراج عقیدت پیش کیا۔ اس موقع پر کانگریس پارٹی منڈل صدر شیوا سرینواس ریڈی، اشوک بالراج، شیکھر، سید معین، شیخ عدنان، محمد شیخ منیر کے علاوہ کانگریس پارٹی قائدین کا کثیر تعداد موجود تھی۔ ضلع کامرڈی کانگریس پارٹی دفتر میں آج منعقدہ بامقصد پروگرام 44 وارڈ کے رہنے والے رامو جو حال ہی میں شدید علیل ہو گئے تھے، انہیں حکومت کی جانب سے مالی معاونت فراہم کی گئی۔ سابق وزیر حکومت کے مشیر محمد علی شبیر نے متاثرہ فرد کی حالت کا نوٹ لیتے ہوئے وزیر اعلیٰ ریلیف فنڈ سے منظور کروانے پر ضلع کانگریس صدر کے سرینواس راؤ، سابق میونسپل کونسلر کے لکشمن چاٹل، راجیشور رویندر گوڑ متاثرہ شخص کو چیک حوالے کیے۔ آج تلنگانہ ودیارتھی پریشد کے زیر اہتمام بودھن کے کالجز میں زیر تعلیم طلباء کی کثیر تعداد نے اپنے تعلیمی اداروں سے امبیڈکر چوراہے تک ریلی نکالی اور چوراہے پر طلباء قائدین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ زیر التوا فیس ری امبرسمنٹ اسکالرشپ کے بقایا جات کی فوری اجرائی کا مطالبہ کیا۔ اس موقع پر تلنگانہ ودیارتھی پریشد بودھن ڈویژن کے صدر ایم ناگیش نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ غریب متوسط طبقے کے طلباء کی زندگیوں سے حکومت کھلواڑ کر رہی ہے اور خانگی کالجوں میں انٹرمیڈیٹ تعلیم مکمل کرنے والے طلباء کو کالج انتظامیہ فیس کی ادائیگی تک سرٹیفکیٹ جاری نہ کرنے کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ انتہائی شرم کی بات ہے کہ ریاست میں آج تک کوئی وزیر تعلیم نہیں ہے۔ طلباء قائد نے انتباہ دیتے ہوئے کہا کہ ان کے مطالبے کی فوری تکمیل نہ کی جائے تو طلباء، وزیر اور MLA کا بازاروں میں گھیراؤ کیا جائے گا اور مجوزہ مجالس انتخابات میں طلباء کی طاقت کے مظاہرے کا حکومت کو سامنا کرنا پڑے گا۔ تلنگانہ ریاست مائنورٹی کمیشن چیئرمین طارق انصاری کی آج جگتیال آمد پر گیسٹ ہاؤس میں عوام سے ملاقات اور مسلم مسائل پر تحریری یادداشتوں کی سماعت۔ اس موقع پر صدر مسجد پرانی پیٹ اور ابوالکلام یوتھ ایسوسی ایشن جگتیال مجاہد عادل اور محمد عبدالدہیب نے چیئرمین طارق انصاری سے ملاقات کی اور اشال پوشی کرتے ہوئے تہنیت پیش کی۔ اس موقع پر مسجد پرانی پیٹ میں تعمیراتی کام کے لیے تقریباً 12 سال سے مسلسل نمائندگی اور مائنورٹی کمیشن کی جانب سے وقف بورڈ اور محکمہ اقلیتی بہبود کو فنڈز کی منظوری کے لیے 12 مکتوبہ روانہ کرنے کے باوجود آج تک کوئی فنڈز منظور نہ کروانے اور جگتیال میں مجاہد آزادی ملک کے پہلے وزیر تعلیم ابوالکلام آزاد کی پیدائش کا سرکاری طور پر بڑے پیمانے پر نہیں منایا جا رہا ہے اور 35 سال سے آزاد مینار کی تعمیر تسحالی کا شکار مائنورٹی کمیشن چیئرمین سے کئی بار کی۔ اس سلسلے میں نمائندگی کی گئی لیکن بے فائد ہونے کی بات پر طارق انصاری نے اس مسائل پر خصوصی توجہ دینے اور عملی اقدامات کا تیقن دیا۔ منگل کی رات شہر کے مضافاتی علاقے شمس آباد میں سڑک حادثے میں ایک طالب علم کی ہو گئی موت۔ متاثرہ کی شناخت 22 سالہ آر سدھارتھ کے طور پر کی گئی ہے جو کہ نرکوڑا گاؤں منچریال ضلع کا رہنے والا تھا۔ وہ شمس آباد کے خانگی کالج میں بی ٹیک کا کورس کر رہا تھا اور ایک کمرے میں رہتا تھا۔ منگل کی شام سدھارتھ اپنے دوست روہت کے ساتھ موٹر سائیکل پر جا رہا تھا کہ وردھمان کالج روڈ شمس آباد پر پہنچے تو ایک آٹو رکشہ ٹرالی نے اس کی بائک کو ٹکر دے دی۔ سدھارتھ اور روہت سڑک پر گر گئے اور انہیں شدید چوٹیں آئیں۔ دونوں کو اسپتال منتقل کیا گیا جہاں علاج کے دوران سدھارتھ کی ہو گئی موت۔ نتیش کمار پھر ہوں گے بہار کے وزیر اعلیٰ، بی جے پی کا سمراٹ چودھری اور وجے سنہا کو نائب وزیر اعلیٰ بنانے کا فیصلہ۔ بہار اسمبلی انتخابات میں NDA کی جیت کے بعد حکومت بنانے کی کوششیں تیز ہو گئی ہیں۔ اس سلسلے میں چہارشنبے کے روز میٹنگوں کا سلسلہ شروع ہوا۔ بی جے پی کے ریاستی دفتر میں نومنتخب بی جے پی ممبران اسمبلی کی میٹنگ ہوئی جس میں سمراٹ چودھری کو متفقہ طور پر لیڈر منتخب کر لیا گیا۔ میٹنگ میں مرکزی آبزرور بنا کر بھیجے گئے اتر پردیش کے نائب وزیر اعلیٰ کیشو پرساد موریہ بھی موجود تھے۔ میٹنگ کے بعد موریہ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا ہے کہ میٹنگ میں اتفاق رائے سے سمراٹ چودھری کو لیڈر منتخب کیا گیا۔ اس کے علاوہ نائب لیڈر کے طور پر وجے کمار سنہا کے نام کی تجویز آئی جس کو اتفاق رائے منظور کر لیا گیا۔ نئی حکومت کی حلف برداری کی تقریب جمعرات کو گاندھی میدان میں ہوگی۔
वज़ीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने आज रियासत भर में 1 करोड़ इंदिरम्मा साड़ियों की तकसीम का आगाज किया और कई मुस्तहिक खवातीन को साड़ियां हवाले की। साबिक वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी की जयंती के मौके पर वज़ीर आला ने हैदराबाद के नेकलेस रोड पर इंदिरा गांधी के मुजस्समे पर गुलाहे अकीदत पेश करने के बाद साड़ियों के पहले मरहले की तकसीम का आगाज किया। हुकूमत के मुताबिक आज से लेकर अगले माह की 9 तारीख तक रियासत के देही इलाकों में साड़ियों की तकसीम की जाएगी। दूसरे मरहले के तौर पर 1 मार्च से 8 मार्च तक शहरी इलाकों में साड़ियां तकसीम की जाएंगी। रेवंत रेड्डी ने कहा है कि मौजूदा हुकूमत इंदिरम्मा से हासिल होने वाली तहरीक के साथ आगे बढ़ रही है और खवातीन के बाइख्तियार बनाने के लिए कई इक़दाम कर रही है। इस तकरीब में नायब वज़ीर आला मल्लू भट्टी विक्रमार्का, वज़रा, अरकान असेंबली, सरकारी मुशीरान, कॉरपोरेशन चेयरमैन और आला हुक्काम मौजूद थे। ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में एक दिलखराश हादसा पेश आया। सड़क अबूर करते हुए हिंदुस्तान से ताल्लुक रखने वाली खातून को एक तेज रफ्तार कार ने टक्कर दे दी, जिसके नतीजे में वो हलाक हो गई। अफसोस की बात यह है कि महलूक खातून 8 माह की हामिला थी। ये वाकया गुज़िश्ता हफ्ते पेश आया था, लेकिन अब उसकी खबर मंजरान पर आई। पुलिस के मुताबिक हिंदुस्तान से ताल्लुक रखने वाली 33 साला समन्विता धारेश्वर खानदान के साथ हारम्सबे इलाके में मुकीम थी। 8 माह की हामिला समन्विता अपने शोहर और 3 साला बेटे के साथ करीबी पार्क में वॉक करने गई थी। इसी दौरान जब वो सड़क अबूर कर रही थी तो एक तेज रफ्तार BMW कार ने उन्हें टक्कर दे दी। हादसे में शदीद जख्मी होने वाली खातून को फौरी तौर पर करीबी अस्पताल मुंतकिल किया गया, लेकिन डॉक्टरों ने तस्दीक की है कि वो पहले ही दम तोड़ चुकी थी। हादसे की वजह बनने वाली BMW कार 19 साला लड़का चला रहा था। पुलिस ने बताया है कि मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया है। हैदराबाद के इलाके गच्चीबोली के PGR फ्लाईओवर पर चारशंबे की अरल सुबह एक हादसा पेश आया। ये वाकया उस वक्त पेश आया जब एक चलते हुए ट्रक को पीछे से दूसरे ट्रक ने टक्कर मार दी, जिसके नतीजे में गाड़ियों में सवार अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों को फौरी तौर पर करीबी खानगी अस्पताल बगरद इलाज मुंतकिल कर दिया गया। सबरबाद ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक तसादुम की वजह से फ्लाईओवर पर कुछ देर के लिए ट्रैफिक की रफ्तार सुस्त रही। अहदेदारों ने गाड़ी चलाने वालों पर जोर दिया है कि वो एहतियात से गाड़ी चलाएं, खासतौर पर मसरूफ रास्तों और फ्लाईओवर्स पर। हैदराबाद के इलाके शेलिंगमपल्ली असेंबली हल्के में कांग्रेस पार्टी के कई कायदीन चारशंबे को BRS में शामिल हो गए। उनमें शेलिंगमपल्ली कांग्रेस कमेटी के ज्वाइंट सेक्रेटरी विमल कुमार और उनके हामी शामिल थे। BRS के वर्किंग सदर KTR ने नए मेंबरान का तेलंगाना भवन में गुलाबी खंडवा पहनाकर पार्टी में खैर मकदम किया। इस मौके पर खिताब करते हुए KTR ने जोर दिया है कि इस तरह की शमूलियत कांग्रेस हुकूमत की धोखाधड़ी पर मबनी सियासत को अवाम की तरफ से मुस्तरद करने की अक्कासी करती है और रियासत भर में अपनी बुनियाद को मजबूत बनाने के लिए BRS के अज़्म का इरादा करती है। उन्होंने नए अरकान पर जोर दिया है कि वो हुक्मरान जमात की कोताहियों को बेनकाब करने के लिए अंत तक मेहनत करें। तेलंगाना के आदिलाबाद में 2 नौजवानों ने पुलिस की सरकारी इनोवा गाड़ी का इस्तेमाल करते हुए रील्स बनाई। वीडियो जैसे ही वायरल हुई, आवाम में गुस्से की लहर दौड़ गई। वन टाउन पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए दोनों के खिलाफ सरकारी गाड़ी के गलत इस्तेमाल पर मुकदमा दर्ज कर लिया। सबसे बड़ा सवाल ये है कि पुलिस की जिम्मेदाराना तहवील में रहने वाली गाड़ी नौजवानों तक पहुंची कैसे। इस पहलू की भी जाँच की जा रही है। ये वाकया नौजवानों के लिए एक सबक है कि सोशल मीडिया की खातिर कानून शुकनी करना वक्ती शोहरत तो दे सकता है, मगर अंजाम हमेशा नुकसानदेह होता है। सरकारी इमलाक की बेहरमती न सिर्फ जुर्म है बल्कि मुआशरती बेजिम्मेदारी की भी अलामत है। तेलंगाना एंटी करप्शन ब्यूरो ने सिकंदराबाद के तहसीलदार दफ्तर से 2 सरकारी एहलकारों को मुबैना तौर पर 3 लाख रुपए की रिश्वत तलब करने के इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया। ACB हुकाम के मुताबिक मुलजिम मंडल सर्वेवर कालुआ किरण कुमार और चेयरमैन मीकाला भास्कर ने शिकायत कुनंदे की जायदाद के खिलाफ जारी नोटिस पर कोई मनफी कार्रवाई न करने के बदले में रिश्वत तलब की थी। उन्हें ACB ने पहली किस्त के तौर पर 1 लाख रुपए रिश्वत कबूल करते हुए पकड़ लिया। सऊदी अरब के मुकद्दस शहर मदीना मुनव्वरा के करीब इतवार की रात पेश आने वाले अलमनाक बस हादसे में जांबाक होने वाले उमरा ज़ायरीन के बारे में तेलंगाना उर्दू अकेडमी के डायरेक्टर सेक्रेटरी मोहम्मद सफीउल्लाह के तौहीन अमेश रिमार्क्स ने बड़े पैमाने पर तनाज़ा खड़ा कर दिया। शदीद अवामी रद्द-ए-अमल के बाद हुकूमत ने फौरी कार्रवाई करते हुए उनका तबादला कर दिया। राय के मुताबिक सफीउल्लाह खान ने हज हाउस में मौजूदा मुतासरा खानदानों से गुफ्तगू के दौरान इंतहाई नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल करते हुए कहा था कि जले हुए टुकड़ों को क्या देखते। उनके इस रिमार्क्स की वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हुई, जिसके बाद अवाम और सियासी हलकों में सख्त गम गुस्सा फैल गया। BRS कायदीन समेत कई समाजी व मजहबी तंजीमों ने भी उनके बयान की शदीद मजम्मत की। बढ़ते हुए एहतजाज के पेश नजर हुकूमत ने फौरी कार्रवाई करते हुए सफीउल्लाह को उनके ओहदे से हटाकर TG जेन को वापस भेजने के अहकाम जारी कर दिए।
गुरुकुल स्कूल्स, आंगनवाड़ी, हॉस्टल्स को अंडों की फराहमी में भी धोखा। अंडे का वजन 45 से 52 ग्राम होना चाहिए। आंगनवाड़ी व हॉस्टल्स में पहुंचने वाले अंडों का वजन 30 से 40 ग्राम तक है। कम कीमतों पर खरीदारी की जा रही है। महीने में 3 बार मुंतकिल किया जाना है, जबकि ठेकेदार 1 या 2 मरतबा ही मुंतकिल कर रहे हैं। कई दिनों तक जखीरा करने से अंडे सड़ जाते हैं। ठेकेदार आंगनवाड़ी मराकज, गुरुकुल और हॉस्टल्स के तलबा को दिए जाने वाले अंडों में बददियानती दिखा रहे हैं। वो कवायद के खिलाफ कम वजन अंडे फराहम करके धोखा दे रहे हैं। हुकूमत के रहनुमाना खतूत के मुताबिक आंगनवाड़ी मराकज और हॉस्टलों को अंडों का वजन 45 से 52 ग्राम होना चाहिए, लेकिन अंडों का वजन 30 से 40 ग्राम तक ही फराहम किया जा रहा है। ठेकेदार हर माह 5 करोड़ 38 लाख अंडे सप्लाई कर रहे हैं। माजी के बरक्स इस बार टेंडर्स जिले परचेज कमेटी के एहतमाम मुनक्किद किए गए। हर जिले में एक ठेकेदार तमाम सरकारी इदारों को अंडे फराहम कर रहा है। हुकूमत 5.5 से 6.5 रुपए फी अंडा अदा कर रही है। ठेकेदार छोटे साइज के अंडों को, जिनकी मार्केट में ज्यादा मांग नहीं है, कम कीमत पर जमा कर रहे हैं और उन्हें गुरुकुल, आंगनबाड़ी और हॉस्टल्स में रवाना कर रहे हैं। तेलंगाना के रंगारेड्डी जिले के पिदाम्बरपेट फ्लाईओवर पर उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब कावेरी ट्रेवल्स की बस से अचानक धुआं उठने लगा। ड्राइवर ने हैदराबाद से श्रीकाकुलम जाने वाली बस को फौरी तौर पर फ्लाईओवर पर रोककर मुसाफिरों को बाहर उतार दिया। ओवरहेडेड टायरों से निकलने वाला घना धुआं लम्हों में खौफ का माहौल बना गया। बस रुकने के बाद 26 मुसाफिर आधी रात की शदीद सर्दी में सड़क पर ठिठरने पर मजबूर हो गए। खवातीन, बच्चे और बुजुर्ग खुले आसमान तले बेबसी से खड़े रहे, मगर कावेरी ट्रेवल्स इंतजामिया ने मुतबादिल बस तो दूर किसी किस्म की फौरी इमदाद तक फराहम नहीं की। मुसाफिरों का गुस्सा इसलिए भी शदीद था, चंद दिन कबल इसी कंपनी की हैदराबाद बेंगलुरु बस शोलों की लपेट में आकर मुकम्मल जल गई थी, जिसमें 19 मुसाफिरों की अलरनाक मौत हो गई थी। लोगों का कहना है कि मुसलसल ऐसे वाकयात इस बात का सबूत है कि कंपनी मुसाफिरों की जानों को खतरे में डाल रही है और इंतजामिया की लापरवाही किसी बड़े सानहे को दावत दे रही है। साबरमती सेंट्रल जेल के हाई सिक्योरिटी हिस्से में ISKP के मुबैना कारकुन डॉक्टर अहमद मोहिउद्दीन सैयद पर बेरहमी से हमला किया गया, जिसके बाद कैदियों की हिफाजत पर संगीन सवालात खड़े हो गए हैं। राय के मुताबिक हैदराबाद के डॉक्टर अहमद मोहिउद्दीन, जिन्हें रेजन केमिकल के जरिए दहशतगर्दाना हमले की साजिश के इल्जाम में 8 नवंबर को गिरफ्तार किया गया था, पर मंगल के रोज उसी विंग में मौजूद कैदियों ने हमला किया। वाक़ई की असल वजह ताहाल वादे नहीं हो सकी, ताहम तहकीकात जारी है। राय के मुताबिक हमला इस कदर शदीद था कि मौके पर मौजूद सिक्योरिटी एहलकारों को उसकी जान बचाने के लिए फौरन मुदाखलत करनी पड़ी। जैसे ही बैरक के बाहर तैनात गार्ड्स को शोरगुल सुनाई दिया, वो अंदर दौड़ते हुए गए और हमलावर कैदियों से उसे छुड़ाकर बाहर निकाला। हमले के फौरन बाद गुजरात एंटी टेररिज्म स्क्वाड की टीम साबरमती जेल पहुंची और वाक़ई की हालात का जायजा लिया। ATS ने जेल स्टाफ और कैदियों से पूछताछ शुरू की है ताकि हमले की वजूहात और जिम्मेदारों का सुराग लगाया जा सके। तेलंगाना हाई कोर्ट ने एक सनसनीखेज फैसला सुनाते हुए साल 2015 और 16 के ग्रुप 2 तकर्रुरात को मुकम्मल तौर पर मनसूख कर दिया। अदालत ने सख्त रिमार्क्स देते हुए कहा कि तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन ने तकनीकी कमेटी की वादे सिफारिशात की खिलाफ वर्जी की और व्हाइटनर, कटिंग, इरेजिंग और डबल बबलिंग वाले मशकूक OMR पर्चों की जांच करके तकर्रुरात के अमल को संगीन तौर पर दागदार किया। अदालत ने साल 2019 में जारी नताइज को गैर कानूनी और एक तरफा करार देते हुए फौरी तौर पर कालेदम कर दिया और हुक्म दिया कि तमाम पर्चों की तकनीकी कमेटी की हिदायत के मुताबिक असर-ए-नौ जांच की जाए और 8 हफ्तों में नई फहरिस्त जारी की जाए। बस हादसे में जाँ बहक उमरा ज़ायरीन के 38 रिश्तेदार मदीना मुनव्वरा के लिए रवाना। मदीना मुनव्वरा के करीब बस हादसे में जाँ बहक हैदराबादी ज़ायरीन उमरा की शनाख्त और तदफीन के इंतजामात में ताउन के लिए 38 खूनी रिश्तेदारों को सरकारी खर्च पर मदीना मुनव्वरा रवाना करने का फैसला किया है। उनके DNA टेस्ट के जरिए नाशों की शनाख्त में मदद मिलेगी। तेलंगाना हज कमेटी ने 38 रिश्तेदारों के पासपोर्ट और वीजा के मराहिल की तकमील की और हैदराबाद से मदीना मुनव्वरा के लिए रास्त फ्लाइट की अदम दस्तियाबी के सबब रिश्तेदारों को 2:30 बजे शब अल जजीरा एयरलाइंस के जरिए कुवैत रवाना किया गया। कुवैत में मुख्तसर तौक़ुफ़ के बाद वो मदीना मुनव्वरा रवाना हो गए। हुकूमत ने रिश्तेदारों के साथ वदा क़याम के इंतजाम किए हैं। सरकारी खर्च पर सफर, रिहाइश और ताम के अलावा ट्रांसपोर्टेशन के इंतजाम किए गए हैं। तो नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए सियासत TV। फ़िलहाल मुझे दें इजाज़त। खुदा हाफिज़।